बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मारिया अली और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ कि अपनी फैमिली के साथ खुशो खुरम जिंदगी गुजारेंगे इंशाल्लाह ताला। समन अब्बास का असल मुजरिम दानिश हसनैन, चालाक, तेज और घाघ शातिर मुजरिम दानिश हसनैन मंसूबे से लेकर अमली जामा पहनाने तक की सारी कहानी बेनकाब हो चुकी है। वीडियो को आखिर तक देखें। जिसने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल के आइकन पे क्लिक करें ताकि इस हवाले से अवेयरनेस के लिए जितनी वीडियोस आप लोगों के लिए बनाती हूँ आप लोगों को वो बर वक्त मिलती रहें। समन का चचा कहें, अंकल कहें, रिश्तेदार कहें या रिश्तेदार के बल्कि इंसान के भेस में एक शातिर भेड़िया दानिश, जो कि 18 साल समन अब्बास के कत्ल का मरकजी मुलजिम है, जिसने पूरे के पूरे यूरोप की पुलिस को अपने पीछे लगाया हुआ है, घुमा के रखा हुआ है, लेकिन वो अभी तक किसी के हाथ नहीं आया। उसने कैसे चालाकी से सारा का सारा प्लान तरतीब दिया, उसको एग्जीक्यूट किया, किस तरह उसने समन को गायब किया और अब वो खुद भी गायब हो चुका है। ये दानिश ही था जिसने जो है इटालियन पुलिस को एक ऐसी कहानी सुनाई थी। आपको याद होगा, थोड़ा पीछे जाते हैं, इसने ये कहानी उसको कब सुनाई, क्योंकि इनको तो यही लग रहा था कि पुलिस इन तक पहुंचेगी ही नहीं, समन के बारे में कोई पूछेगा ही नहीं। ये इनको सारी कहानी उस वक्त लग रही थी। वालिदैन समन के पाकिस्तान जा चुके थे। इन्होंने सोचा था कि कुछ दिनों के लिए पाकिस्तान चले जाएंगे, वहाँ पर बोलेंगे कि जी माँ की तबीयत ख़राब थी, इलाज के लिए पाकिस्तान गए हैं, और अपने बेटे को मतलब समन के भाई को और जो इसका अंकल है दानिश हसनैन को इनके घर छोड़ जाते हैं, क्योंकि इनके वहमो गुमान में भी नहीं था। प्लानिंग इनकी पूरी थी, हर तरह से इन्होंने हर चीज़ को प्लान किया हुआ था। जब पुलिस पहली बार इनके घर आती है तो दानिश हसनैन से ही पुलिस का टाकरा होता है। वो पहली और आखिरी मुलाकात होती है दानिश की पुलिस से, और उस वक्त वो पुलिस को ऐसी कहानी सुनाता है, ऐसा घुमाता है कि आज तक जो है वो पूरे यूरोप की पुलिस उसको ढूंढ ही रही है, पकड़ नहीं पाई। अच्छा जी, इटालियन पुलिस को ये इसने एक ऐसी कहानी में उलझाया। पुलिस जो है वो जब जाती है, कुछ हफ्ते तो पुलिस ये फैसला ही नहीं कर पाई ना कि समन जो है वो खुद गई है, उसको ढूंढा जाए, या फिर समन की लाश को, क्योंकि उसने ऐसी कहानी पुलिस को सुनाई कि पुलिस इतनी कंफ्यूज हो गई कि पुलिस जो है उस कंफ्यूजन का शिकार होकर इर्द गिर्द जो है चीज़ों को ढूंढने की, सॉर्ट आउट करने की कोशिश करती रही। दानिश ने पुलिस को बताया कि जी समन पहले अपने वालिदैन के साथ पाकिस्तान जाना चाहती थी। अब आपने स्टोरी को बड़े गौर से सुनना है, मगर फिर उसने अपने डॉक्यूमेंट्स लेकर वहाँ से अकेले जाने का फैसला किया। फिर उसने कहा जी उसने उस वक्त पुलिस को इस बात पर अच्छा जी कायल किया कि समन अपनी फैमिली के बगैर जो है वो अकेली कहीं पर जाना चाहती थी। पुलिस को स्टोरियाँ सुनाया जा रहा था। पुलिस के पास उस पर यकीन करने के अलावा कोई चीज़ ही नहीं थी, क्योंकि पुलिस को थोड़ी पता था कि समन को कत्ल करके उसके वालिदैन फरार हो गए हैं, या समन का जो कत्ल का पूरा मास्टर प्लानर है या गायब करने का उसको वो दानिश हसनैन ही है। उसने पुलिस को कायल कर लिया। उस वक्त तो पुलिस को यही मालूम था कि जी समन कहीं चली गई है, पुलिस को बिल्कुल नहीं पता था कि जी समन को मार दिया गया है। दानिश ने पुलिस को बताया कि जी मुझे ये नहीं मालूम कि समन इस वक्त कहाँ पर है, लेकिन मेरा ख्याल है वो बेल्जियम गई है, शायद बेल्जियम में वो अभी अपने दोस्त के पास है। अच्छा जी, और उसने ये कहा कि ऐसा पहली बार नहीं हुआ कि समन जो है घर से गई है, पहले भी 2 बार जो है समन जा चुकी है। अब समन 18 साल की है, लेकिन पहले जब 2 बार वो घर छोड़कर गई थी तो वो 18 साल की नहीं थी। पहली बार वो कुछ महीनों के लिए बेल्जियम जाती है, फिर वो पाकिस्तान चली गई, फिर उसने वहाँ अपनी दोस्तों को बताया। ये दानिश हसनैन जो है कहानी सुना रहा है कि फिर पाकिस्तान जाके उसने अपनी दोस्तों को बताया कि वो एक लड़का जो है बेल्जियम में रहता है, उससे वो शादी करना चाहती है। आपको याद होगा कि पहली बार जब वो बेल्जियम गई थी तो उस वक्त वो 18 साल की नहीं थी। पुलिस के पास गए थे समन के पेरेंट्स जो हैं, फिर उन्होंने बेल्जियम से समन को दरियाफ्त किया था, उसको लेकर आए थे और पेरेंट्स के हवाले कर दिए थे। तो अच्छा जी, और उससे पुलिस की मदद से ही ढूंढ लिया गया था। इसके बाद दानिश जो है वो 30 अप्रैल की एक स्टोरी जो है बनाता है और सुनाता है इस घटिया शख्स का। वैसे आप देखें कि दिमाग कितना चलता है, ये पूरा का पूरा शातिर ख़ानदान इतना नीच लोगों का ख़ानदान है। मैं कहती हूँ कि अगर फैमिली मेम्बर्स, रिश्तेदार और पेरेंट्स ऐसे हैं तो अल्लाह ताला किसी को ऐसे वालिदैन ना दें और ऐसे लोग जो है औलाद की नेमत से हमेशा महरूम रहें। ये इतने गंदे लोग हैं। इसने पुलिस को कैसे आगे लगाया, मतलब इसने कहा कि जी 30 अप्रैल को जब समन गायब होती है
اس شام کی کہانی دانش حسنین صاحب کیسے سناتے ہیں۔ اس کا کہنا ہے کہ سمن جو ہے شام کے 5 بجے کے قریب میں دیکھتا ہوں کہ وہ یہاں سے جا رہی ہے، میں اپنے گھر کی کھڑکی میں کھڑا ہوتا ہوں، دیکھتا ہوں کہ سمن کے پاس ایک سوٹ کیس ہے، اس نے جینز کی پینٹ پہنی ہوئی ہے، جینز کی جیکٹ پہنی ہوئی ہے، اس نے اپنے بال جو ہیں وہ کلر کیے ہوئے ہیں، ایک گاڑی آتی ہے، میں اس کو جو ہے اندر بیٹھتے ہوئے تو نہیں دیکھتا لیکن میں سمن کو اس کے کپڑوں سے پہچانتا ہوں۔ اس نے میں نے بتایا کہ جی جینز کی پینٹ پہنی تھی، پوری کہانی آرام سے پولیس کو سنا رہا ہے۔ پھر کہتے ہیں اس طرح سے میں نے اس کو جاتے دیکھا تو وہ سوٹ کیس اس کے پاس تھا۔ آپ کو یاد ہوگا سمن کے والدین جب یہاں سے چلے گئے تھے اور ایک اٹالین چینل نے اس سے رابطہ کیا تھا سمن عباس کے والد سے میسنجر پر کال کر کے، تو اس نے کہا تھا کہ میں جو ہوں وہ 10 جون کو پاکستان سے واپس آ رہا ہوں۔ سمن اس وقت بیلجیم میں ہے، وہ بھی وہاں پہ بڑی پریشان ہو رہی ہے کہ دیکھیں یہ کیسی باتیں ہو رہی ہیں، یہ کیسی حرکتیں ہو رہی ہیں، تو میں ایز سون ایز پاسبل جو ہے پاکستان سے یہاں پر آتا ہوں اور آ کر آپ کو سچ بتاتا ہوں۔ آج تک وہ 10 جون آئی نہیں ہے۔ اچھا جی، سمن کے دوست ثاقب کے حوالے سے میں نے پچھلی ویڈیو بنائی تھی، آپ کو یاد ہوگا، اس میں نے بتایا تھا کہ جی ثاقب کا جو خواب ہے کیا وہ سچ ثابت ہو سکتا ہے، جہاں ثاقب بھی دانش حسنین کی طرف اشارہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے کہ سمن عباس زندہ ہے اور دانش کی قید میں ہو تو سکتا ہے، کیونکہ اس وقت نہ ہی سمن کا کچھ اتا پتہ ہے اور نہ ہی دانش حسنین کا۔ تو بار بار جو ثاقب کو خیالات خواب آ رہے ہیں اور بار بار وہ کرا کے یہ بات بول رہا ہے کہ پولیس کو چاہیے کہ ایز سون ایز پاسبل جو ہے ان لوگوں کو پکڑیں۔ سمن ان کی قید میں ہے، کسی کمرے میں بند ہے، سلاخوں کے پیچھے مجھے مدد کے لیے پکار رہی ہے۔ اگر ہم نے آج سمن کو نہیں تلاش کیا تو بہت دیر ہو جائے گی۔ تو اٹالین پولیس جو ہے وہ مسلسل ڈھونڈ رہی ہے سمن کی لاش کو، اس کی باڈی کے حصوں کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ 2 مہینوں سے زائد کا وقت گزر چکا ہے۔ اگر اتنے آپ نے تربیت یافتہ کتوں کی مدد حاصل کی ہے جو کہ سونگ کر بتا دیتے ہیں کہ کہاں پر کس کی لاش ہے، زمین کے نیچے کیا کیا چیزیں، اتنی جدید ترین ٹیکنالوجی حاصل مطلب ان کے پاس ہے اور انہوں نے اس کی مدد حاصل کی ہے، پھر بھی سمن کی باڈی نہیں ملتی، تو شاید میرا دل بھی یہ بات بولتا ہے کہ کہیں نہ کہیں ثاقب کی بات سچی ثابت ہو۔ موضوعوں پر ہم لوگ یقین کرتے ہیں، ہم سب کو مل کے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ کرے اللہ کرے اللہ کرے ثاقب نے جو خواب دیکھا ہے، جو وہ بات بول رہا ہے، جو اس کا دل بول رہا ہے، وہ چیزیں ساری کی ساری سچ ثابت ہوں اور سمن کہیں پر قید ہی ہو، زندہ ہو، وہ مری نہ ہو، اور بس پولیس کو چاہیے کہ وہ ایز سون ایز پاسبل ان جانوروں کو، ان غنڈہ صفت انسانوں کو پکڑیں اور سمن کا پتہ لگائیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو کامنٹ سیکشن میں جا کے اپنی قیمتی رائے سے مجھے ضرور آگاہ کریں۔ اس گھٹیا خاندان نے پاکستانی کمیونٹی کا نام نہ صرف پورے یورپ میں گندا کیا ہے بلکہ پاکستان میں بھی ان پر تھو تھو کی جا رہی ہے۔ میں آپ کو پھر بولتی ہوں، سارے لوگ ان جیسے گندے نہیں ہوتے، پاکستانی لوگ بہت اچھے ہیں۔ میں نے اپنا چینل پن کیا ہے لیو لائک ماریا، جس میں پاکستان کیسا ہے، کتنا خوبصورت ہے، پاکستان کے لوگ کیسے ہیں، اس حوالے سے میں ویڈیوز بناتی ہوں، اس کو جا کے جلدی سے سبسکرائب کر لیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کی بات۔